आप देख रहे हैं पाकिस्तानी खबरों और तबसरों पर मुश्तमिल आखिरी शो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको शो में लंदन से खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। नवाज शरीफ नहीं, मैं वज़ीर-ए-आज़म बनूंगा, ये ऐलान और ये ख्वाहिश किसकी तरफ से की गई है, इसकी अंदरूनी कहानी आपके सामने रखेंगे और ये पैगाम किसके लिए था, ये भी आपको आज के इस प्रोग्राम में बताएंगे। और व्यूअर्स, राना सनाउल्लाह को जनरल बाजवा की तलाश क्यों है, इसकी अंदरूनी कहानी भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे। और फिर जनरल बाजवा को जालिम का टाइटल किसने दिया, ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर नवाज शरीफ ने 6 वुज़रा से इस्तीफे क्यों तलब किए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून क्या खेल खेलने वाली है, इससे भी पर्दा उठाएंगे। और सबसे अहम, गिरफ्तारी या नाअहली, इमरान खान ने अपनी जवाबी हिकमत अमली का ऐलान कर दिया है। ये ऐलान क्या है, इसकी भी तफसील आज के इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको ये बताएं, ये उन दिनों की बात है जब जरदारी साहब ने इमरान खान की हुकूमत नहीं कराई थी। वो लाहौर आते हैं, लोगों से मिलते हैं, प्लानिंग की जाती है, जो लोकल हैंडलर्स थे उनको एक्टिव कर दिया गया और फिर लोगों की तलाश जारी हो जाती है कि हमने इमरान खान की हुकूमत को गिराना है, उसे घर भेजना है। और जब हुकूमत गिर गई तो जरदारी साहब ने एक स्टेटमेंट जारी की थी, अगर आपको याद हो, कि मैं ये चाहता हूं कि मेरी ज़िंदगी में मैं बिलावल को वज़ीर-ए-आज़म देख सकूं और मेरी ख्वाहिश है कि वो मेरी ज़िंदगी में वज़ीर-ए-आज़म बन जाए। व्यूअर्स, उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान की उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट बहुत करीब थी। आपको एक और जुमला मैं आसिफ अली जरदारी का याद कराता हूं, जिसमें उन्होंने कहा कि हमारे से अब पूछते हैं कि कोई ऑप्शन दें, कोई फार्मूला बताएं कि हम इनको हुकूमत से कैसे अलग करें। फिर हमने भी कहा कि पहले इसको घर भेजो, तुम्हें बताएंगे ये फार्मूला इस मुल्क को कैसे चलाना है। ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, जनरल बाजवा खुद पूछ रहे थे आसिफ अली जरदारी साहब से कि कोई फार्मूला बता दें, जिसको उन्होंने एक अलामती तौर पर एक महफिल के अंदर और लोगों से बात करते हुए ऐलान किया कि आज पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट हमारे दरवाजे पे खड़ी है और मदद मांग रही है। ये उन दिनों की बात है जब मामला तय पाए और एक ऐसी मुल्क के अंदर फ़ज़ा बनाने की कोशिश की गई कि किसी तरह जो तिफले मकतब है, जो नन्ना मुन्ना सिपाही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, नन्ना मुन्ना सियासतदान है, इसे मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बना दिया जाए। व्यूअर्स, ये खेल उस दिन से शुरू हुआ और फिर तमाम इशारे आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करते हुए लोग नजर आएंगे और इशारे आपको मिलेंगे। अब ये इस ख्वाहिश का बाकायदा तौर पर इजहार कर दिया गया है बिलावल जरदारी की तरफ से, और उन्होंने ये कहा कि अगर हम आइंदा इंतखाबात में कामयाब हुए तो मेरी कोशिश होगी कि मैं अपनी जमात की हुकूमत मखलूत हुकूमत बनाऊं और मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बन जाऊं। यानी इस ख्वाहिश की तकमील के लिए अब वादे क्या वफा किए जाएंगे जो पाकिस्तान की पुरानी इस्टेब्लिशमेंट ने किए, और क्या पाकिस्तान की मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट इस पर फुल स्टॉप लगाएगी या फिर ये खेल इसी तरह जारी रहेगा। सबसे अहम बात इसमें ये है व्यूअर्स कि इस वक्त मुल्क की जो मईशत है उसका दिवालिया निकल गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास रोड मैप नहीं है। नवाज शरीफ लंदन में बैठकर हर रोज़ पाकिस्तान आने की प्लानिंग करता है, लेकिन वो पाकिस्तान नहीं आता। शहबाज शरीफ ख़ानदान की सियासत के अंदर पिस कर रह गया है और उसके पास भी कोई सलूशन नहीं है कि बच्चे जो पाकिस्तान की सियासत में जो ट्रांजिशन हो रही है, इस ट्रांजिशन में वो अपना जो किरदार है या अपनी पोजीशन किस तरह मुस्तहकम रख सकें। दूसरा मसला यहाँ पर यह भी है कि हमने पिछले 1.5 साल के अंदर देखा पाकिस्तान की सियासत में एक ट्रांजिशन आई। जो पुराने सियासतदान थे, जो ख़ानदान के बड़े थे, अब उनसे सियासत मुंतकिल हो रही है छोटे लोगों तक, यानी जो ख़ानदान के छोटे लोग हैं, जो ख़ानदान के छोटे किरदार हैं, जो ख़ानदान के छोटे हैं। तो पाकिस्तान की सियासत अब छोटों के हाथ में आ गई और इन छोटों की अब ख्वाहिश है कि उन्हें मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म जो है बना दिया जाए। अब सबसे जो इंटरेस्टिंग बात है, मरियम की भी ये ख्वाहिश है कि उन्हें मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म बना दिया जाए। फिर ये भी ख्वाहिश है कि अगर नवाज शरीफ मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे तो हम पंजाब के अंदर आपको वज़ीर आला का ओहदा दे देंगे। तो ये इस वक्त पॉलिटिकल ख्वाहिशात का छोटों की तरफ से बाकायदा ऐलान भी किया गया और इजहार भी किया गया। हमने पिछले 1.5 सालों में देखा और इन 9 माह के अंदर तो ये चीज़ बिल्कुल वाज़ेह हो गई कि इस टोले के पास
मुल्क की मईशत को संभाला देने के लिए कोई हिकमत अमली मौजूद नहीं है। मिफ्ता इस्माइल साहब खुद कहते हैं कि हमारी हुकूमत नालायक है, और दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आपको फॉरेन पॉलिसी, एक जाली फॉरेन पॉलिसी बनाती हुई, दिखाती हुई और इसको हवा में उड़ाती हुई तो नजर आएगी। अखबारात में इंटरव्यूज भी हो रहे हैं, लेकिन मैदान के ऊपर एक पाकिस्तान की सबसे नाकाम फॉरेन पॉलिसी अगर आपने देखनी है तो ये इन 9 माह के अंदर आपको नजर आएगी, क्योंकि इस खित्ते के अंदर तब्दीलियां आई। पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी इस खित्ते के अंदर तब्दीली आई, इसका असर पाकिस्तान पर किस तरह पड़ा। खित्ते से इनखला हुआ अमेरिका की फौज का, और उस वक्त हमारी फॉरेन पॉलिसी क्या थी, इसे संभाला नहीं दिया जा सका। जो दीवार खड़ी करनी थी वो दीवार खड़ी नहीं हो सकी। इस तिफले मकतब से, इस नन्हे मुन्ने सियासतदान से जिसका नाम बिलावल जरदारी है, अब ये ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं। और ये जो तमाम मैंने आपके सामने एक टाइमलाइन रखी है वाक़यात की, इसलिए रखी कि अगर 9 माह में आप हुकूमत नहीं संभाल सके तो जस्ट इमेजिन कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो सिंध से बाहर नहीं आती, किसी सूबे के अंदर ये एक बड़ा जलसा नहीं कर सकती। वो ख्वाब देख रही है वफाक में बैठने का। और आपको याद होगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दौर पाकिस्तान की तारीख का सबसे बदतरीन दौर था। बेनज़ीर की शहादत के बाद जब आसिफ अली जरदारी साहब इक़्तिदार में आए तो आपने हालात देखे, हमें किस किस्म के अलकबात से नवाजा गया, पाकिस्तान की कौम को दुनिया भर में, और जो हमारी मईशत थी वो कहाँ पे खड़ी है। हमें आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत में सिर्फ और सिर्फ हार नजर आएंगे जो बेच दिए गए, ये यूसुफ रजा गिलानी साहब हैं, या फिर आपको एक आईनी जंग नजर आएगी। इसके अलावा इन्होंने पाकिस्तान को कुछ नहीं दिया। अब जस्ट इमेजिन करें कि एक हुकूमत जिसकी सिंध तक जो महदूद है वो वफाक में बैठने की तैयारी कर रही है। एक जमात 50 सीटें लेगी, एक जमात 80 सीटें लेगी, और फिर कुछ सीटें जो हैं वो बलूचिस्तान से इनके नाम कर दी जाएंगी, और फिर वफाक के अंदर एक मखलूत हुकूमत जो है वो बन जाएगी। अब प्लान ये होगा कि नून लीग, मैं आपको ये इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे नहीं, जो इस वक्त हमें इंडिकेटर्स ग्राउंड से नज़र आ रहे हैं और जो मिल रहे हैं उसकी बुनियाद पर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अंदर इतने ज़्यादा इख्तिलाफ हैं कि मरीम नवाज़ के हवाले से एक रेजिस्टेंस डेवलप हो रहा है। आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा कि इसका नुकसान नून लीग को कैसे होगा। इस सूरत में पंजाब में ये परफॉर्म नहीं करेंगे, इनकी सीट्स कम हो जाएंगी। सिंध के अंदर इनकी सीट्स पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश है कि साजबाज करके ये बढ़ाएंगे, तो फिर ऑटोमेटिकली ये इस पोजीशन में इनकी जो स्ट्रेटजी है वो ये है कि हम डिमांड करेंगे कि जनाब हमारी सीट ज़्यादा हैं, हमने आपका इससे पहले जो वज़ीर-ए-आज़म था बनाया इसलिए कि आपकी सीट ज़्यादा थी, तो अब आप बिलावल जरदारी को वज़ीर-ए-आज़म जो बनने दें। ये इनकी ख्वाहिशात हैं। लेकिन व्यूअर्स, इस मुल्क के अंदर जो सबसे बड़ी जमात हमने इस वक्त देखी है, जिसकी प्रेजेंस पाकिस्तान के तमाम सूबों के अंदर आपको नजर आ रही है, वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हराने के लिए आपको तारीख का सबसे बड़ा धांधला करना पड़ेगा। आपको ऐसे किरदार ढूंढने पड़ेंगे जो आपके नाम के ठप्पे लगवाने में आपकी मदद करेंगे, और इन छोटों को बड़ा बनाने के लिए आपका आलाकार बन जाएंगे। अब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट क्या जनरल बाजवा के इस ख्वाहिश, जनरल बाजवा की इस कमिटमेंट को पूरा करती है? कम से कम जो पिछले 2 दिन से डेवलपमेंट्स हुई हैं, मुझे नहीं कम से कम ये लगता। और फिर सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है, अगर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से ऑफ द रिकॉर्ड बात करें तो आपको बताएंगे कि मौजूदा आर्मी चीफ जो हैं उन्होंने अपने आप को पाकिस्तान की सियासत से बहुत दूर रखा हुआ है, लेकिन कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो ये काम कर रहे हैं, जो पैगामात भेजते हैं। लेकिन फवाद चौधरी साहब का अगर आप बयान सुनें तो वो ये कहते हुए आपको नजर आएंगे कि जनाब 50-60% जनरल जो आसिम मुनीर हैं पाकिस्तान के आर्मी चीफ, वो दूर हैं। और फिर उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि जब लोग आपके पास आते हैं ना और कहते हैं कि जनाब हमें फ़ोन आ रहे हैं जो पंजाब के अंदर हुआ, तो बाज़ दफ़ा एग्जेजरेट भी किया जाता है ताकि अपनी अहमियत को, वेटेज जो है वो पार्टी के अंदर बढ़ाई जा सके, ये उनका कहना था। लेकिन व्यूअर्स, बाकियात अपना रंग जो है वो ज़रूर दिखाएंगी। और फिर आपको ये भी याद रखना चाहिए कि पहले 2-3 माह जो हैं जनरल आसिम मुनीर के, अब वो पूरे हो चुके हैं, और फिर आहिस्ता आहिस्ता आपकी एक जो पोजीशन है वो आर्मी के अंदर मज़ीद मुस्तहकम होती जाती है। और जिस तरह जनरल बाजवा ने 10 जनरल्स को तरक्की दी, एक अहम पोजीशन पर लेकर गए, इसका भी एक असर जो है वो नज़र आएगा। यही तो वो बात थी जो हम पहले भी करते रहे और फिर इसको क्रिटिसाइज़ भी किया गया।
مختلف حلقوں کی طرف سے جو ISPR کی بیٹ کرتے ہیں, جو فوج کے ساتھ بہت عرصے سے منسلک رہے اور خبریں رپورٹ کرتے ہیں, تجزیے دیتے ہیں, ان کے مطابق انہوں نے کبھی بھی اتنی بڑے پیمانے پہ پروموشنز نہیں دیکھی, اور یہ جنرل باجوہ کا ایک سوچا سمجھا پلان تھا کہ کل کو اگر ضرورت پڑے تو ایک بڑی لاٹ موجود ہو ان فیصلوں کے پیچھے, اور اگر ضرورت محسوس ہو تو وہ اپنا کردار بھی جو ہے وہ ادا کریں گے. کیونکہ جب جنرل باجوہ جا رہے تھے تو ہم آپ کو مسلسل یہ بتاتے رہے کہ اس وقت پاکستان کی جب بھی کوئی پاکستان میں کور کمانڈر کانفرنس ہوتی ہے تو پھر یہ دیکھا جاتا ہے کہ جنرلز کی زیادہ تعداد کس طرف ہے, پھر آپ کو ایک سپورٹ چاہیے ہوتی ہے. یہ الگ بات ہے کہ یہ ڈسپلن ادارہ ہے اور اس ادارے کے اندر فیصلے جو ہیں جو آرمی چیف نے کہہ دیا وہی ہوگا. تو جنرل عاصم منیر کے کردار کے حوالے سے, جنرل عاصم منیر کی پوزیشن کے حوالے سے اور سیاست میں کتنی انوالومنٹ ہے, پاکستان تحریک انصاف یہ خود سمجھتی ہے کہ 50 سے 60% وہ بہت دور ہیں. اور پھر آپ کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اس وقت جو ہمارے سرحد کے اوپر جو پوزیشن ہے, دہشت گردی کے جو معاملات ہیں, ملک کا جو سپہ سالار ہے بہت زیادہ بزی ہے ان معاملات کو ایریڈیکیٹ کرنے کے لیے. اسی لیے لندن سے بیٹھ کر رانا ثناء اللہ صاحب یہ اعلان کرتے ہیں کہ جنرل باجوہ تم ایک ظالم انسان ہو. آج بہت ہی انٹرسٹنگ یہاں کے مناظر تھے اور کئی گھنٹے تک یہ ملاقات جو ہے وہ جاری رہی. رانا ثناء اللہ صاحب باہر آئے, کچھ صحافی وہاں پر موجود تھے پہلے سے ہی, اور یاد رکھیے گا کہ جو بھی حسن نواز کے دفتر سے خبر نکلتی ہے نا وہ ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت نکلتی ہے. اور خبر کیا تھی؟ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ نواز شریف صاحب بہت جلدی پاکستان جائیں گے اور جو قانونی رکاوٹیں ہیں ہم انہیں دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. قانونی رکاوٹیں دور ہو جائیں گی تو بہت ہی باعزت انداز میں وہ پاکستان پہنچیں گے. اب وہ ایک پیغام دینا چاہ رہے تھے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو اور پاکستان کی عدالتوں کو. اس سے پہلے انہوں نے پیغام یہ دیا تھا کہ اپنے حالات بہتر کریں, یعنی ڈکٹیشن دیتے ہوئے ہمیں کل نظر آئے. آج انہوں نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو بھی پیغام دے دیا کہ باعزت طور طریقے سے نواز شریف صاحب پاکستان آ رہے ہیں, روک سکو تو روک لو. ایک تو یہ پاکستان کے انصاف کے اداروں کو انہوں نے ایک دھمکی بھی دی ہے, اور وہ یہ بھی کہنا چاہتے ہیں کہ جو کمٹمنٹ جنرل باجوہ صاحب کر کے گئے تھے اب وقت آ گیا کہ اسے پورا کیا جائے. ایک کمٹمنٹ جنرل باجوہ نے آصف علی زرداری کے ساتھ کی کہ ہم تمہارے بیٹے کو وزیراعظم جو ہے وہ بنا دیں گے اور ہم ایسا ماحول جو ہے وہ پیدا کریں گے کہ اگلا ہی وزیراعظم یہی ہوگا. دوسری کمٹمنٹ نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے تھی, جس کی طرف اشارہ کرواتے ہوئے رانا ثناء اللہ صاحب ہمیں نظر آتے ہیں. اور پھر جو سوال ان سے ہی کیا گیا کہ گجرانوالہ میں نواز شریف نے جنرل باجوہ کا نام لے کر بتایا کہ ملک کے اندر ظلم کیا ہوا, جنرل فیض حمید کا نام لے کر بتایا کہ ملک کے اندر ظلم کیا ہوا. اور پھر پیچھے سے ایک آواز آئی کہ ایک ظالم بھی اب مان رہے ہیں. رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ظالم بھی مان رہے ہیں. جنرل باجوہ کو ظالم قرار دیا, ٹائٹل دیا, انہوں نے ظلم کیا. پیچھے سے آواز آئی, نام نہیں لیا اس موقع تک, کہ جناب جنرل باجوہ, کسی نے لقمہ دیا جنرل باجوہ, فیض حمید, یعنی ان دونوں لوگوں کو ظالم قرار دیا گیا حسن نواز کی سیڑھیوں پر کھڑے ہو کر, اور تاکہ ایک پیغام جا سکے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو کہ ہم نے جب اقتدار میں تھے تو نام نہیں لیا, اقتدار سے اترے, نام جو لے رہے تھے وہ لندن میں بیٹھے رہے ڈر کے, سہم کے. اب پاکستان وہ آنا چاہتے ہیں, اور اگر پاکستان نہیں آئے اب وقت آ گیا ہے جو احسانات ہم نے کیے یہ ان کا خیال ہے اب ان احسانات کو پورا کیا جائے. آپ کو یاد ہوگا کہ جنرل عاصم منیر صاحب نے ابھی ان کا بطور RP چیف تقرری کا نہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا, نہ فیصلہ ہوا, نہ سمری موو کی گئی. تو اس وقت یہ معاملہ ضرور زیر بحث آیا کہ کیونکہ ان کی عمران خان صاحب سے نہیں بنتی تو شاید یہ فیوچر میں ان کو فائدہ پہنچائیں گے. پھر یہ بھی تاثر دیا گیا کیونکہ انہوں نے عمران خان صاحب کے گھر کے معاملات جو ہیں ان کے سامنے رکھ دیے تھے کہ ان کے گھر میں کیا ہو رہا ہے, تو اس لیے فیور دی جائے گی. اب یہ بات سچی ہے جھوٹی ہے یہ ایک علیحدہ معاملہ ہے. اور پھر دوسری بات یہ تھی کیونکہ جنرل عاصم منیر کو بطور ISI DG ISI کام کرنے سے خان صاحب نے روک دیا تھا, تو شاید یہ ان کے دل میں کہیں نہ کہیں بات موجود ہے. تو پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس کو کیش کروانا چاہتی ہے. اس کا بڑا تفصیل کے ساتھ ہم نے جائزہ اس وقت لیا, تو ابھی بھی شاید نواز شریف صاحب کے ذہن میں یہ بات موجود ہے. لیکن دیکھیں مسئلہ یہاں پر یہ ہے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جنرل باجوہ کے بیگیج کو کیا لے کر چلے گی؟ نہیں لے کر چلے گی. کچھ لوگ کوششیں کر رہے ہیں لیکن اس کے باوجود بیگیج لے کر آرمی چیف کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا. اسی لیے کیونکہ جنرل باجوہ کو آج جو ٹائٹل مل رہے ہیں,
چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف ان کے کردار کو یہ کہے کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ ظلم کیا، پاکستان کے ساتھ ایک دشمنی کی، ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت پاکستان کی معیشت کو دلدل میں دھکیلا اور اب وہ غائب ہو گئے۔ دوسری طرف بھی یہ بیانیہ ہے، یعنی جو خان صاحب کے مخالف ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ ظلم کیا اور ظالم کو اس کے انجام تک ضرور پہنچائیں گے۔ ٹھیک ہے، آپ آرٹیکل 6 کی جو کارروائی کریں، جہاں تک جنرل باجوہ کا تعلق ہے، ماضی میں مشرف صاحب کے حوالے سے بھی یہی کچھ ہوا، اور پھر آپ کو نون لیگ کے اندر یہ اوپینین بھی ملے گا جس کی پہلی آواز کیپٹن صفدر نے اٹھائی ہے کہ میں یہاں پر موجود ہوں، ریٹائرڈ کیپٹن ہوں، آپ ایک ریٹائرڈ جنرل ہیں، پاکستان میں آئیں اور سفید سونے کی سوداگری کو بند کر دیں۔ اب جنرل باجوہ کو دونوں طرف سے برا بھلا جو ہے وہ کہا جا رہا ہے۔ اب یہی وہ مشکل ہے، موجودہ قیادت یقیناً سوچ رہی ہوگی کہ جنرل باجوہ کا جو حال ہوا اور جس طرح سے انہوں نے کردار ادا کیا، کل کو اگر ہم نے نواز شریف کو پاکستان میں آنے کی اجازت دے دی یا ایسے حالات یا اجازت نہ بھی دیں، اور پاکستان کی عدالتیں یہ بھی یاد رکھیں اگر اجازت نہیں بھی ملتی اور پاکستان کی عدالتیں ریلیف دے دیتی ہیں نا، تب بھی یہ آواز اٹھائی جائے گی کہ نواز شریف صاحب کوئی ڈیل کر کے پاکستان میں آ رہے ہیں۔ تو یہ وہ مشکل ہے جو موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ہے، اور ان حالات میں جب معیشت سنبھالی نہیں جا رہی، اس ٹولے سے حالات خراب ہیں، دہشت گردی عروج پر ہے، کیا پاکستان کی موجودہ اسٹیبلشمنٹ نواز شریف کو پاکستان آنے کے راستے جو ہے ہموار کر کے دے گی؟ کبھی بھی نہیں دے گی۔ اور پھر میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتا دوں کہ اگر یہ دیے گئے تو انہیں تاریخ کی سب سے بڑی جو مزاحمت ہے اس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ عمران خان نے جنرل باجوہ کو نہیں بخشا، اور پھر دوسری طرف جو حالات آج تک اس ملک کو جن کا سامنا ہے بار بار عمران خان قوم کے سامنے رکھ رہے ہیں، تو پھر یہ کیسے ممکن ہوگا کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے کردار کو عمران خان کھول کر نہیں رکھیں گے؟ اگر آپ ان کی ایف آئی آر دیکھیں نا تو اس میں حاضر سروس ایک آرمی آفیسر کا نام ہے۔ اگر خان صاحب پیچھے نہیں ہٹ رہے اس معاملے پر تو پھر یہ بھی نہیں ہٹیں گے کہ آپ نے نواز شریف کو پاکستان میں آنے کے لیے جو ہے وہ راہ ہموار۔ اور ویورز یہ بھی اہم ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب اسٹیبلشمنٹ پہ جو تنقید کر رہے ہیں، جو پاکستان کی پرانی اسٹیبلشمنٹ تھی، اسی لیے کہ یہ ایک پیغام دیا جا سکے پاکستان کی عوام کو، اور یہ تنقید نواز شریف صاحب کے کہنے پر ہو رہی ہے۔ جب آپ عوام میں جائیں گے تو آپ کے پاس ایک نیریٹو موجود ہوگا، اور وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو ہوگا کہ ہم نے نہ صرف ان لوگوں کی نشاندہی کی بلکہ ان کا محاصرہ کیا، اور دیکھیں ہم ان کے خلاف بات کرنے سے نہیں ڈرتے، لیکن پس پردہ ڈیل کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ڈیل اور جسے قانونی جو چھتری کہا جا رہا ہے، قانونی رکاوٹیں کہا جا رہا ہے، وہ ڈیل کا نام ہے، جو ڈیل نہیں ہو رہی۔ ویورز آپ کو یہ بھی بتائیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے بھی ایک پلان جو ہے وہ ترتیب دیا ہے کہ باعزت طور پہ وہ پاکستان واپس آئیں گے۔ اب یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جیل جاتے ہیں یا پھر جیل جانے سے کون سی ایسی قانون کی کتاب ہے جو انہیں روکتی ہے، اور یہ بھی پاکستان کے عدالتی نظام میں پہلی کوئی نظیر ہوگی کہ ایک مجرم ملک سے بھاگ گیا، باہر بیٹھ کر وہ انصاف کے حصول کے لیے کوششیں کر رہا ہے۔ کیونکہ یاد رکھیں اگر نواز شریف پاکستان کسی صورت میں آ بھی جاتے ہیں تو ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ قانون اس حوالے سے کیا اپنا راستہ اختیار کرتا ہے، یا پھر انہیں جیل جانے کی بجائے کسی بلڈنگ کو سب جیل ڈکلیئر کر کے وہاں پہ انہیں رکھ دیا جاتا ہے۔ یہ بھی ایک انتہائی اہم نقطہ ہوگا۔ ویورز آپ کو ہم یہ بھی بتائیں کہ ایک اور کام یہ ہوا ہے کہ 6 وزراء کو مریم نواز کے ساتھ چلنے کے لیے باقاعدہ ان کے استعفے جو ہیں وہ مانگ لیے گئے ہیں، اور اب ایک ٹیم کی تلاش ہے۔ جس طرح رانا ثناء اللہ کو جنرل باجوہ کی تلاش ہے، اسی طرح نواز شریف کو مریم نواز کے لیے ایک ٹیم کی تلاش ہے، جو ٹیم مریم نواز کے ساتھ چل سکے گی۔ اور پنجاب کے اندر جو حکومت بنانے کی بات کی جا رہی ہے، نگران حکومت، تو اس میں جو نام آئے ہیں مسلم لیگ نون کی طرف سے، جو ایک میڈیا آنر ہیں، مالک ہیں سٹی 42 کے، سٹی نیوز نیٹ ورک کے گروپ کے جو مالک ہیں، ان کے آنے سے ایک ریلیف جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کو ضرور ملے گا۔ بہت قریب ہیں نواز شریف صاحب کے، اور ایون فیلڈ میں حسن نواز کے دفتر میں یہ متعدد دفعہ جو ہیں وہ گئے بھی، نواز شریف سے ان کی ملاقاتیں بھی ہو چکی ہیں، اور دوسری طرف آصف علی زرداری صاحب کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں، اور محسن نقوی صاحب جو ہیں یقیناً ان کے آنے سے اگر یہ بطور نگران وزیر اعلیٰ آ جاتے ہیں تو یقیناً پنجاب کے اندر مریم نواز کی جو موومنٹ ہے ان کے لیے آسان ہو جائے گی۔
पंजाब में जो जलसे करने हैं वो भी आसान हो जाएंगी और प्रोटोकॉल भी इनको भरपूर तरीके से दिया जाएगा। और कहा यह जा रहा है कि इनका नाम जो है वो हतमी इस पर फैसला जो है वो कर लिया गया है, हतमी फैसला हो चुका है। और मरीम नवाज़ जब जाएंगी तो भरपूर तरीके से जो उनका इस्तकबाल होगा, अगर उससे पहले ये काम हो जाता है निगरान वज़ीर आला का, तो यकीनन इसमें भी एक बड़ा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेंगे। लेकिन जो इलेक्शन कैंपेन रन करनी है उसमें जो प्रोटोकॉल है मरीम का पंजाब के अंदर, वो मसला नवाज शरीफ साहब ने हल कर लिया। अब 6 वज़ीरों के इस्तीफ़े और फिर इन 6 वज़ीरों में कौन मरीम नवाज़ का जो साथ देगा, यकीनन जवेद लतीफ़, राना सनाउल्लाह साहब होंगे और इसके अलावा कोई और 3-4 लोग हैं जो मरीम नवाज़ के साथ जो हैं वो साथ साथ चलेंगे। व्यूअर्स, एक और ख़बर भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इस खबर का ताल्लुक इमरान खान की नाअहली और गिरफ्तारी से है। इसके मुकाबले में जो ऐलानात किए गए लंदन से, राना सनाउल्लाह की तरफ से और कुछ नून लीग के जितने भी बीरबल हैं पाकिस्तान में बैठे हुए टेलीविज़न की स्क्रीन्स पर आकर ये ऐलान जो कर रहे हैं, इसके मुकाबले में खान साहब की एक हिकमत अमली सामने आई है। और इस हिकमत अमली के मुताबिक कि कप्तान के लिए पार्टी के चेयरमैन की बजाय ऐसा ओहदा तश्कील दिया जाए कि वो नाअहल होने के बावजूद पार्टी की क़यादत कर सकें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहनुमाओं का ये दावा है कि चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पैट्रन इन चीफ बनाने पर जो है वो गौर किया जा रहा है। पार्टी ज़राए के मुताबिक सदारत से हटाए जाने के कानूनी इम्कानात काउंटर करने के लिए तहरीक इंसाफ ने जवाबी प्लान ऑफ एक्शन तैयार कर लिया है। इमरान खान नए ओहदे के तहत भी तमाम तर इख्तियारात के साथ पार्टी अमूर की सरबराही जारी रख सकेंगे। पार्टी ज़राए का ये भी कहना है कि सीनियर क़यादत ने इमरान खान के खिलाफ हर हरबा नाकाम बनाने का फैसला किया। इमरान खान के खिलाफ मुमकिन इक़दाम की सूरत में ओहदा बनाया जाएगा। नए ओहदे के लिए पार्टी आइन में तब्दीली ज़रूरी नहीं होगी। और ये भी बहुत अहम है कि गुज़श्ता हफ्ते जस्टिस जवाद हसन की सरबराही में सिंगल बेंच ने इमरान खान को पार्टी चेयरमैन के ओहदे से हटाने की इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त के खिलाफ चीफ जस्टिस को लार्जर बेंच तश्कील देने की सिफारिश की थी। जस्टिस शाहिद बिलाल हसन की सरबराही में लार्जर बेंच तश्कील दिया गया, जिसमें जस्टिस शम्स महमूद मिर्ज़ा, जस्टिस शाहिद करीम, जस्टिस शहराम सरवर चौधरी और जस्टिस जवाद हसन शामिल थे। इस केस में सिंगल बेंच ने पहले ही इलेक्शन कमीशन को इमरान खान की जानिब से माली असासे छुपाने और हकीकत पर पर्दा डालने के लिए झूठा बयान हल्फी जमा करवाने पर हल्का NA 95 मियाँ वाली 1 से नाअहल होने के बाद उन्हें PTI चेयरमैन के ओहदे से हटाने के खिलाफ कार्रवाई करने से रोक दिया था। लेकिन पार्टी को कभी यकीन है कि इमरान खान को नाअहल जो है वो कर दिया जाएगा, इसीलिए ये हिकमत अमली तैयार की जा रही है। व्यूअर्स, ये आज का हमारा शो था। राना सनाउल्लाह साहब यहीं पे हैं, मरीम अभी पाकिस्तान नहीं गए। लंदन से अपडेट जो हैं वो आइंदा प्रोग्राम्स में भी आपके सामने रखूंगा, क्योंकि एक प्लान मरीम नवाज़ के हवाले से और तरतीब दिया जा रहा है। आइंदा प्रोग्राम्स में इसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारा जो फेसबुक पेज है उसे जाकर ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि इसको बनाने का मकसद ये है कि जितना भी कंटेंट चोरी हो रहा है इसका रास्ता रोका जा सके। और इसमें आपकी सपोर्ट जो है हमें बहुत इसकी ज़रूरत है। कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।